बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम एक नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर। प्रोफेसर एजाज हेयर। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमने पिछली जो वीडियो की थी वो थी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, उससे पहले की थी हेल्थ फॉर ऑल एंड प्राइमरी हेल्थ केयर। अब ये इस वक्त सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का टाइम चल रहा है। HFA का टाइम गुजर गया, 2000 तक था। 2000 से 2015 तक MDGs का था, वो गुजर गए। पिछली में आपको बता दिया कि हम कुछ भी अचीव नहीं कर सके सिवाय एक आध इंडिकेटर के। अब जब ये हुआ तो साफ ज़ाहिर है यूनाइटेड नेशन ने जब इवेल्युएशन की तो उसको पता चला जिन मुल्कों के लिए किया था वो तो कुछ नहीं कर सके, उनको कोई फ़ायदा ख़ास नहीं हो सका। तो फिर उन्होंने एक और कॉन्फ्रेंस की, फिर वो भी सितंबर में हुई। पहले MDGs की भी सितंबर 2000 में हुई थी, ये 2015 में हुई जब मिलेनियम डेवलपमेंट गोल का 15 साल पूरे हुए। तो उन्होंने अब एक नया प्रोग्राम शुरू की, नाम से शुरू किया सस्टेनेबल डेवलपमेंटल गोल। ये अब उन्होंने इसको मज़ीद 15 साल दे दिए कि 2015 में मिलेनियम डेवलपमेंट गोल तो बस पहुंच गए अपने अंजाम को। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हैं हमने ये फॉलो करने हैं और ये 2030 तक का एजेंडा है। इसमें 17 वो जो गोल हैं, तो असल में ये फिर वही बात आ जाती है, बात कुछ है मोर और लेस MDGs वाली, कुछ चीज़ें ऐड कर दी हैं। पॉवर्टी, टू फाइट अगेंस्ट पॉवर्टी। इनइक्वालिटी, ये जो है ना, कोई करोड़ों में खेल रहा है, कोई रोटी को तंग है। बेइंसाफ़ी, इनजस्टिस जो हो रहा है, और क्लाइमेट चेंज, ये आगे इन्वायरमेंट से रेलिवेंट। तो इन पे ज़्यादा मुतवज्जे थे वो, और ये हो रहा है, आपने नतीजा देख लिया है अभी अपने मुल्क में। तो ये था कि आप लोगों को ये जो इन 17 गोल्स हैं, इनमें से हेल्थ का एक है डायरेक्ट, और वो है गोल नंबर 3। तो हम उसको देखते हैं और बाकियों को भी देखते जाएंगे। ये कहता है कि इंश्योर हेल्दी लाइफ्स, कि आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं लेकिन हेल्थफुल, सेहतमंद हो, और वेल बीइंग भी साथ हो। वेल बीइंग में हमने बहुत डिटेल पढ़ चुके हैं। अगर किसी बच्चे ने मेरी तमाम वीडियो देखी हैं तो वेल बीइंग पे तो बड़ा कुछ हुआ, बहुत बोले हम इसके ऊपर। तो खाली ज़िंदा ना हो, अच्छी हेल्थ के साथ ना हो, बल्कि खुश भी हो अपने आप से, अपनी ज़िंदगी से, अपने माहौल से, तो वेल बीइंग भी होनी चाहिए। तो लिहाजा इसका नाम यही रखा गया। SDGs से पहले तो बच्चों की डेथ को रोकने की कोशिश की गई, वो भी बहुत कम हुई, काफ़ी कम हुई। मैटरनल मार्टेलिटी बहुत कम हुई, अच्छे खासी कम हुई। मैं आप जब ये कम की बात कर रहा हूँ, खुसूसी सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, ये ग्लोबल लेवल पर चूँकि चीज़ें होती हैं। यूनाइटेड नेशन सिर्फ पाकिस्तान के लिए प्रोग्राम नहीं बनाती, पूरी दुनिया के लिए बनाती है। तो फिर इन जनरल जो कंसेप्ट था वो यही था। मदर्स की डेथ कम हुई और बच्चों की कम हुई, और ये था कि कम होने के बावजूद जो टारगेट थे वो अचीव नहीं हुए। तो लिहाजा उससे तसल्ली नहीं हुई कि भाई ये सूरत हाल अभी इतनी अच्छी नहीं है। तो अब ये देखें ना कि 6 मिलियन जो बच्चे हैं 5 साल की उम्र से पहले मर जाते हैं। 60 लाख बच्चे, आप ज़रा गौर करें कितनी ज़्यादती है। 5 साल नहीं पूरे करते और उससे पहले मर जाते हैं, जिसको आप कहते हैं चाइल्ड मार्टेलिटी, यानी अंडर 4 एंड अंडर 4 कहते हैं। 60 लाख बच्चे मर जाते हैं। तो इसलिए चीखो पुकार तो ज़रूरी है ना। तो ये जो अफ्रीका है उसमें जो कंसर्न की बात थी वो थी HIV, उस वहाँ बहुत ज़्यादा है, तो उससे भी बहुत सारी डेथ्स होती हैं। तो लिहाजा फिर ये काफ़ी डिस्कशन के बाद ये आपको मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हैं उनकी सूरत हाल आपके सामने आई। तो ये ग्लोबल गोल कहलाते हैं क्योंकि पूरी दुनिया के लिए हैं। पहले मैंने आपको कहा था वो MDGs गरीब ममालिक के लिए हैं, अब इसमें अमीर और गरीब दोनों शामिल कर दिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में। तो बिल्ट ऑन मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स
8 in number, Millennium Development Goal 8 थे, and the world committed to achieve these by 2015. ये तो आपको पता ही है, हम पीछे पढ़ चुके हैं पिछली वीडियो में कि 2000 से शुरू किया 8 गोल्स के साथ और कहा कि 2015 तक अचीव करेंगे। तो 2000 में अडॉप्ट किए गए और ये सारी चीज़ें जो आपको मैं अभी बता जो भी, गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, भूख ख़त्म हो जाएगी, तालीम आ जाएगी, इनइक्वालिटी औरत मर्द की ख़त्म हो जाएगी, ये सैनिटेशन, वाटर, इन्वायरमेंट, हर चीज़ ठीक होगी। बहुत तरक्की हुई, बहुत बेहतरी हुई, लेकिन वो नहीं जो चाहिए थी, और किसी की हुई किसी की नहीं हुई। तो मेजॉरिटी ममालिक जिनके ऊपर टारगेट था वो नहीं अचीव कर सके। तो लिहाजा अभी तक वो सूरत हाल जो चाहते हैं हम वो इस तरह बेहतर नहीं हुई। तो लिहाजा ये वजूद में आए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ये अब क्या है कि इन्होंने अपने एजेंडे को बढ़ा दिया। क्या किया जी, इसमें काफ़ी सारे वही भी हैं जो MDGs में थे, कुछ इन्होंने नए डाल दिए। तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, तो उनके जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं हेलन क्लार्क, तो उन्होंने कहा कि ये क्या कहते हैं, तमाम दुनिया को मिल के काम करना है एक दूसरे के लिए, ताकि तमाम लोग अच्छी हेल्थ और वेल बीइंग जो है ना उसको एंजॉय कर लें। और वो कहते हैं कि अगर हम सारे मिलजुल के काम करेंगे तो फिर तो हम ये ज़रूरियात और ये जो हम कहते हैं अमन हो, सुकून हो, सेहत हो, खुशी हो, ये जितनी भी चीज़ और हमारा जो ये प्लेनेट है, ये जिसको आप ज़मीन कहते हो, ये हमारा एक सियारा जो है, ये एक अच्छा सियारा हो जहाँ पे लोग खुशी खुशी रहते हों, सेहत के साथ रहते हों और पुरअमन तरीके से रहते हों, कोई लड़ाई झगड़ा फसाद ना हो। ये बहुत बड़ी आइडियल ख्वाहिश है जो कि बहुत मुश्किल है, क्योंकि अमीर मुल्क जो हैं वो गरीब मुल्कों को पीस में नहीं देखना चाहते। तो मतलब उनकी थानेदारी कायम रहती है। तो लेकिन बहरहाल उनकी एक ये एस्पिरेशन है हेलन क्लार्क साहब की, तो अल्लाह करे पूरी हो जाए। तो 2015 से ये जारी हैं जी, और 2030 तक रहेंगे, 8 साल बाकी रह गए हैं। तो अब देखिए हम कहाँ पहुँचते, आप इसको देखिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, इसके 17 गोल हैं, मिलेनियम डेवलपमेंट के 8 थे। इसके टारगेट्स हैं 169 और इंडिकेटर हैं 231, इंक्लूडिंग 1 स्पेसिफिक गोल 3 फॉर हेल्थ। उसके 13 टारगेट हैं और 25 इंडिकेटर हैं। अब देखें कुल आपसे सवाल क्या हो सकता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है, कब शुरू हुए, कब ख़त्म होंगे, इसके गोल कितने हैं, 17 हैं जी, टारगेट कितने, 169 है जी, इंडिकेटर कितने हैं, 231 है जी। अच्छी बात जी। हेल्थ से रेलेवेंट डायरेक्ट कौन सा है, एक है जी, कौन सा, गोल नंबर 3। टारगेट कितने हैं, 13 हैं जी उसके, और इंडिकेटर कितने हैं, 25 हैं जी। ये आपको इतना ये वाइव में इतना ये पूछा जा सकता है। अब देखें अब ये किस चीज़ की तस्वीर बनी हुई है, ये जो आपका नंबर 3 है उसके ये क्या हैं, ये टारगेट्स हैं जी उसके। तो ये आप देख लें, ये तस्वीर बनी हुई है, इसको पढ़ लें। मेरे पढ़ने की ज़रूरत है इसलिए नहीं कि मैं अब आगे इनको 1 बाय 1 आपको बताऊंगा, तो लिहाजा यहाँ पढ़ने की ज़रूरत। ये देख लें जी, अब टारगेट शुरू हो गए। तो गोल क्या है, 3। अब ये 3.1 पहला टारगेट, इसमें है रिड्यूस मैटरनल मॉर्टेलिटी। ख्वाहिश क्या है कि 2030 तक हम दुनिया में 1 लाख के लाइव बर्थ के पीछे 70% जो हैं 70 से नीचे ले आएंगे माओं की डेथ्स जो है, यानी बाई 2030। अब 8 साल हमने 2015 से शुरू किया, 7 साल गुजार बैठे हैं, 8 बाकी हैं। 3.2 अगला क्या है, एंड ऑल प्रिवेंटेबल डेथ्स अंडर 5 years ऑफ एज। वही चाइल्ड मार्टेलिटी आपको याद होगा, गोल नंबर 5 रादर आई एम गोल नंबर 4 जो मिलेनियम का था। तो ये मिक्सअप है उसका। तो बाई 2030 हम क्या करेंगे, ये जो नए बच्चे इन्फेंट हैं और चाइल्ड अंडर 5 जो हैं, उन तमाम मुल्कों में उनकी जो मार्टेलिटी न्यूनेटल है, हम 1,000 के पीछे 12 से नीचे ले आएंगे। 12 पर लाइव 1000 लाइव बर्थ पर ईयर में से कम करके हम 12 से नीचे ले आएंगे। अंडर 5 मार्टेलिटी जो है उसको ले आएंगे 25 पर 1000 पे ले आएंगे।
अब ज़रा इसमें दो चीज़ें, नियोनेटल मार्टेलिटी एंड अंडर 5 मार्टेलिटी। उसका टारगेट 12 पर 1000 लाइव बर्थ, उससे नीचे नियोनेटल का, और अंडर 5 जो है वो कितने, 25 से नीचे पर 1000 पर लाइव बर्थ जो है। ये दो टारगेट हैं जी इसके। ये हम प्रिवेंटेबल डेथ्स, यानी आप इम्यूनाइजेशन करा लें, बहुत सारी डिजीज से बच्चे बच जाते हैं, यानी खुराक से बच जाते हैं, टेटनस से बच जाते हैं, टीबी से बच जाते हैं, मीजल से बच जाते हैं, whooping कफ से बच जाते हैं। वरना ये डिजीज़ हों तो बच्चे इनको सबसे वो रेजिस्ट नहीं कर पाते, तो उसको प्रॉब्लम होती है, उन बच्चों को डेथ्स होती हैं बहुत ज़्यादा। तो ये दूसरा जो है टारगेट है हमारे तीसरे गोल का, जो हेल्थ से रेलिवेंट है। अब ये तीसरा टारगेट 3.3, फाइट कम्युनिकेबल डिजीज़। ये इन्फेक्शस डिजीज़ जो हैं उनका कह रहा है, उसमें एड्स है, फिर वही पुरानी बात, ट्यूबरकुलोसिस है पुरानी बात, मलेरिया पुरानी बात, और भी चंद एक पैरासिटिक डिजीज़ हैं जो उनका भी है, जैसे हेपेटाइटिस भी है, वाटर बॉर्न डिजीज़ भी हैं, और अदर कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं। इनके खिलाफ हमने प्रिवेंटिव मेजर्स लेनी है। इसका टारगेट क्या है, टारगेट इसका उन्होंने इन्वायरमेंटल जो गोल है उसमें दिया है कि साफ़ पानी और साफ़ सैनिटेशन, साफ़ सुथरा प्रोग्राम, उससे हेपेटाइटिस नहीं होगी, ये जो ए है और ई है। इसके अलावा एड्स, ट्यूबरकुलोसिस, मलेरिया, इसके जो है ना इसको हमने रिड्यूस करना है, जो कि हम MDGs में नहीं कर सके। तो मतलब ये आप 3.3 में है। 3.4, रिड्यूस मार्टेलिटी फ्राम नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। अब जैसे इसमें नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ आगे लाइक इस्कीमिक हार्ट डिजीज़, स्ट्रोक, हाइपरटेंशन, ब्लाइंडनेस, एक्सीडेंट्स, मतलब और मेंटल प्रॉब्लम्स, और ये तमाम जितनी नॉन, ग्लाकोमा, ये जितनी बीमारियां हैं पूरा ये नॉन कम्युनिकेबल जो हैं, हमने उनको क्या करना है, 1/3 पे ले आना है मॉर्टेलिटी फ्राम नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज। ये होता है कि वो कहते हैं कि आप, फिर वही बात ये आ गई, हम 66% रिड्यूस करेंगे, 33 हो जाती तो हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन 66 जो % है उसको हम रिड्यूस करेंगे। प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट प्रमोट मेंटल हेल्थ एंड वेलबींग, और ये जो आजकल जहनी मसाइल हो रहा है, साइकेट्रिक और नफ्सियाती मसाइल, इनको हम रिड्यूस करेंगे। तो ये तमाम नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए है कि हम उनको दोज विल बी रिड्यूस्ड बाय 1/3, यानी हम उनको 33% पर ले आएंगे। जो उनकी वैल्यू अब है उसको 33% वैल्यू पर ले आएंगे। इंडिविजुअल है, हर की यहाँ वैल्यू नहीं दी जा सकती, उसके एक्सीडेंट रहते हैं उसको 33 पर ले आएंगे, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है उनको नीचे ले आएंगे, इसी तरीके से इस्कीमिया है, इसकी हाइपरटेंशन है, इसी तरह हेमीप्लीजिया और ये स्ट्रोक्स हैं, ये तमाम हाइपरटेंशन है, इन तमाम को नीचे लेके आएंगे। तो ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का 5वां टारगेट, प्रिवेंट एंड ट्रीट सब्सटेंस अब्यूज़। ये वही एडिक्शन के बारे में है कि आप एक तो इसको प्रिवेंशन करें और जो लोग एडिक्ट हैं उनका ट्रीटमेंट करें। ये मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स प्राइवेट भी हैं और गवर्नमेंट के इदारों में भी ये एडिक्ट्स जो हैं उनके लिए वार्ड्स रिहेबिलिटेशन के लिए खुले हुए हैं। तो इसमें हर तरह की दवाई, ये इवन ये अल्कोहल भी, लोग इसको दवाई तो नहीं समझते, इसको एक आजकल बड़ा होने का, अमीर आदमी होने की निशानी समझते हैं, फैशन समझते हैं। हालांकि ये तबाही आपके जिगर को बर्बाद कर देता है, आपकी किडनी को बर्बाद करता है, आपके स्टमक मैदे को बर्बाद करता है, आपके खुराक वाली नाली का कैंसर करता है। तो ये लोगों को अंदाज़ा नहीं है। तो ये भी नशावर चीज़ है। तो मतलब इसलिए इसका भी उन्होंने कहा है इन तमाम चीज़ों को। अब देखें, अल्कोहल हमारे मुल्क में मना है, चोरी लोग पीते हैं, किसी ये में कोई छुपी हुई बात नहीं है, हर आदमी को इल्म है कि शराब पीते। लोगों को ये भी मालूम है यहाँ कौन सा आदमी है जो हमारे मोहल्ले में शराब पीता है। तो बात यह है कि दीनी तौर पर तो मना है ही, कानूनी तौर पर भी मना है, लेकिन लोग चोरी पीते हैं और अपने आप को ख़राब कर रहे हैं। तो लिहाजा अंग्रेज़ बादशाह ने, चूँकि ये तमाम जो है दुनिया में हर जगह पे अल्कोहल का बैन नहीं है, हमारे मुल्क में है कुछ इस्लामी वाले जो मुसलमान मुल्क हैं, इस्लामी मुल्क तो हमारे दुनिया में कोई भी नहीं है, मुसलमान मुल्क हैं, तो उनमें किसी में भी शराब की इजाज़त नहीं है। तो लिहाजा शराब लोग चोरी पीते हैं तो उनको समझाएं, सब लोगों को अवेयर करें कि ये आपको नुकसान देगी। तो ये था 5वां टारगेट। 6, रिड्यूस रोड इंजरीज एंड डेथ्स। इसको खसूसी अहमियत दी गई क्योंकि ज़िंदगी जो है वो इस वक्त मैकेनाइज्ड हो गई है। आप गाड़ियाँ देख लें तो मोटी बात, मैं जब यहाँ आया था पहले
تو یہاں کو 3-4 گاڑیاں بہاولپور میں نظر آتی تھیں. ہر آدمی کو پتہ ہوتا ہے یہ کس کی گاڑی ہے. اب آپ سڑک پر کھڑے ہو جائیں, آپ کو سڑک کراس کرنے کا موقع نہیں ملتا, اتنی گاڑیاں ہو گئی, تو ایکسیڈنٹس بھی زیادہ ہوں گی, انجریز بھی زیادہ ہوں گی, ڈیتھس بھی زیادہ ہوں گی. لہٰذا وہ یہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں جتنے ایکسیڈنٹ انجریز ہوتی ہیں اور اس میں ڈیتھس ہوتی ہیں ان کو 50% کٹ ڈاؤن کرنا ہے. کہ ہم نے لوگوں کو سیٹ بیلٹ باندھنے کے لیے, اوور سپیڈ نہ کرنے کے لیے, اچھی سڑکیں بنانے کے لیے یہ جو بھی میئرز لی جا سکتی ہیں وہ لیں گے, تاکہ روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ سے جو انجریز اور ڈیتھس ہوتی ہیں دوز کوڈ بی ریڈیوسڈ بائی 50%. اگر 50 ہوتی ہیں تو وہ 25 پر آ جائیں. تو پرسنٹ کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اگلا 7 ہے یونیورسل ایکسیس ٹو سیکسول اینڈ ریپروڈکٹیو کیئر, فیملی پلاننگ اینڈ ایجوکیشن. آپ ہیلتھ ایجوکیشن, فیملی پلاننگ اور آپ کو ریپروڈکٹیو اور سیف سیکس پریکٹسز کے لیے آپ کو سروسز اویلیبل ہوں گی, تاکہ اس سے جو ڈیزیزز ہوتی ہیں خطرناک قسم کی وہ ان کو کم کیا جا سکے. اب فیملی پلاننگ کو دیکھ لیں. فیملی پلاننگ ہمارے یہاں 30% ہے پاکستان میں, یہ بہت کم ہے, اس کو زیادہ ہونا چاہیے, اس کی کوشش کی جائے گی. ایجوکیشن کم ہے خصوصاً فیمیلز کی, اس کو بڑھانے کی کوشش کی جائے گی. اس کے علاوہ ریپروڈکٹیو ہیلتھ سینٹرز, تو ریپروڈکٹیو ہیلتھ سینٹر جو ہیں ان کو اسٹرینتھن کریں گے, وہاں ان کو اینٹی نیٹل, نیٹل, پوسٹ نیٹل اور فیملی پلاننگ سروسز اور یہ بعد میں بچوں کی جو کیئر ہے وہ ملتی رہے گی وہاں سے. تو یہ ہونا بہت ضروری ہے کہ یہ سروسز جو ہیں ان کو اسٹرینتھن کیا جائے. یہ اگلا تھا ٹارگٹ. اس کے بعد ہے اچیو یونیورسل ہیلتھ کوریج. کوئی بندہ نہ رہ جائے کہ جس کو ہیلتھ سروسز اویلیبل نہ ہو. مطلب یہ بہت ضروری ہے. یہ 8واں ٹارگٹ ہے آپ کے تیسرے گول کا. اچیو یونیورسل ہیلتھ کوریج انکلوڈنگ فنانشل رسک پروٹیکشن, ایکسیس ٹو کوالٹی اسینشیل ہیلتھ کیئر سروسز اینڈ ایکسیس ٹو سیف افیکٹو کوالٹی اینڈ افورڈیبل اسینشیل میڈیسن اینڈ ویکسین فار آل. موٹی بات, جس کے پاس پیسے ہیں اس کو بھی, جس کے پاس پیسے نہیں ہیں اس کو بھی سروسز اویلیبل. کوئی بندہ محروم نہ رہ جائے, وہ بھی اسی ملک کا شہر, ہر ملک کا اپنے ملک کا شہری ہے, تو اس کو حق ہے, اس کا بیسک رائٹ ہے WHO کے تحت کہ اس کو ہیلتھ سروسز دی جائیں, اور گورنمنٹ پابند ہوتی ہیں کہ وہ ان کو سروسز پہنچائیں. تو لہذا ویکسین کرانی ہے, جیسے اب EPA کی ہو رہی ہیں, فری آف کاسٹ لگیں گی, تمام لوگوں کو ملنی چاہیے. لوگ بہت دور مشکل جگہوں پر رہتے ہیں تو آپ کو وہاں بھی جانا ہوگا, ان کا بھی حق بنتا ہے. تو ان کو ملے, دوائیاں ملیں, ان کو ٹریٹمنٹ کا پوری سہولتیں ملیں. تو یہ تمام ہے کہ یونیورسل کوریج ہر آدمی کو ملنی چاہیے ہیلتھ سروسز. ریڈیوس النس اینڈ ڈیتھ فرام ہیزرڈس کیمیکلز اینڈ پولوشن. یہ جو انوائرمنٹ میں ہم یہ چھوڑ رہے ہیں, یہ انڈسٹری ہے اور یہ ٹینڈری ہے, جیسے یہ آپ کو چمڑا جو بناتے ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک مٹیریل یوز کرتے ہیں, لائک کرومیم, H2S. تو یہ تمام چیزیں یوز یہ بہت مسئلہ کرتی ہیں. تو ان کو کم کرنا ہے, کیونکہ ورکرز جو ہیں زیادہ اور ارد گرد کے لوگ, ان کے بہت یہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں پولوشن کی وجہ سے. پانی کی پولوشن ہوتی ہے, انڈر گراؤنڈ واٹر یہ جذب ہو کے نیچے جاتا ہے, وہاں پانی خراب ہو جاتا ہے, تو لوگ یوز کرتے ہیں تو اس میں ہیزرڈز پوز ہوتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ بائی 2030 سبسٹینشلی ریڈیوس دا نمبر آف ڈیتھس اینڈ illness فرام ہیزرڈس کیمیکلز اینڈ ایئر, واٹر اینڈ سوائل پولوشن اینڈ کنٹامینیشن. تو تمام چیزیں آگے اس میں کہ ہوا خراب ہے, آپ سموگ دیکھتے ہیں, یہ انڈسٹریل ایریا میں ہوتی ہے. یہ جب ہم سانس لیتے ہیں تو نمونیا کا خطرہ ہوتا ہے, خصوصاً بوڑھے لوگوں کو, بچوں کو. تو یہ اس کو کم کرنا ہے. پانی گندا سیف واٹر دینا چاہیے. اور اس کے بعد ہے سوائل پالوشن, مین سینیٹیشن ہو, اوپن فیلڈ ڈیفیکیشن کے لیے یوز نہ ہو, تاکہ کہیں پانی میں چلا جائے یا کوئی پیراسٹک انفیکشن لوگوں کو ہو جائے. تو یہ تمام چیزیں, یہ ٹارگٹس ہیں, یہ مور آر لیس یہ اس میں آتی ہیں, انوائرمنٹ میں آتی ہیں. تو انوائرمنٹ کا خیال کرنا ہے. اس کے بعد آ گیا جی آپ کا اگلا ٹارگٹ, وہ ہے امپلیمنٹ دا WHO فریم ورک کنونشن ٹوبیکو کنٹرول. تمباکو, WHO بڑی دیر سے تمباکو نوشی کے خلاف کمپین پر ہے, تو ہر ملک میں ہو رہی ہے. اس کے اوپر ٹیکس بھی بڑھائے جا رہے ہیں, تو اس کی پروڈکشن بھی کم کی جا رہی ہے. تو تمباکو جو کاشت ہوتا ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے. ملک میں پابندیاں بھی لگ رہی ہیں کہ یہ تمباکو کاشت نہ ہو, جیسے پوسٹ پہ پابندی لگی. تو یہ ہے اسٹرینتھن دا امپلیمنٹیشن آف ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن فریم ورک کنونشن آن ٹوبیکو کنٹرول ان آل کنٹریز ایز اپروپریٹ.
یعنی وہ اسموکنگ کو روکیں، ہیلتھ ایجوکیشن کریں لوگوں کی، خصوصاً یوتھ کی کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کے علاوہ ٹوبیکو کو کم کریں، اس کے سگریٹ پروڈکشن کو کم کریں، سگریٹ کو مہنگا کریں تاکہ لوگ اس سے پینے سے باز آ جائیں. تو یہ ایک اور ہے. اس کے بعد جی یہ 3.B آ گیا جی. یہ اب یہ سپورٹ ریسرچ پہلی بات. اب یہ چونکہ آپ کہیں گے کہ پہلے تو نمبر آ رہے تھے، اب یہ ABC آنا شروع ہو گیا. یہ ڈائریکٹلی ریلیونٹ نہیں ہے، یہ آپ کے ہیلتھ کو پروموٹ کرنے میں کام آتے ہیں سیکنڈریلی. ریسرچ، اب ریسرچ سے صحت تو اچھی نہیں ہوتی، ریسرچ سے صحت کو اچھے کرنے کا پتہ چلتا ہے بھی کیسے اچھا کیا جائے. سپورٹ ریسرچ ہمارے ملک میں جیسی ہوتی ہے اس کی بات نہیں ہو رہی، صحیح والی ریسرچ، ایمانداری والی ریسرچ. ڈیولپمنٹ اینڈ یونیورسل ایکسیس ٹو افورڈیبل ویکسینز اینڈ میڈیسن. آپ دوائیاں سستی کریں. ہمارے ملک میں قیامت مچی ہوئی ہے، دوائیاں ملتی نہیں، موٹی جو عام روزمرہ استعمال کی دوائی نہیں ملتی تاکہ قیمت بڑھا سکیں. ویکسینز وہ EPA کی فری مل رہی ہیں، باقی جو ہیں وہ تھوڑی سی مہنگی ہیں، تو ان کی قیمت کو کنٹرول میں لایا جائے. یہ ہے کہ اس میں ہے کہ آپ ریسرچ کو سپورٹ کریں. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ صحیح والی سپورٹ کو، ریسرچ کو سپورٹ کرے اور ویکسین خود تیار کریں، میڈیسنز تیار کریں. تو یہ تمام جو اس میں کمیونیکیبل نان کمیونیکیبل ڈیزیزز میں کام آتی ہیں، تو یہ بہت ضروری ہے. اور خصوصاً یہ لکھا ہوا ہے ڈیولپنگ کنٹریز، جو امیر ملک ہیں وہ تو بنا ہی رہے ہیں، ہمیں بنانی چاہیے تاکہ ہمیں لوکل جب پروڈکشن ہوگی تو سستی ہوں گی. ٹیکس ہمیں کم کرنا چاہیے دوائیوں کے اوپر، ویکسینز کے اوپر، تاکہ سستی بنے اور لوگ ان کو استعمال کر سکیں. یہ 3C ہے جی. انکریز ہیلتھ فائنانسنگ، بجٹ میں زیادہ کریں. ہیلتھ کو پیسے بہت تھوڑے ملتے ہیں. ہماری GDP کا پر کیپٹا جو ہے 0.8 ملتا ہے ہمیں، 0.8%، پورا 1% میں نہیں. اینڈ سپورٹ ہیلتھ ورک فورس ان ڈیولپنگ کنٹریز. جو ورک فورس ہے اس کو بڑھائیں، ان کی ٹریننگ کرائیں، ریفریشر کورسز کرائیں، لیٹسٹ ٹیکنیکس اور جو پروسیجرز ہیں ان سے ان کو ایکوینٹ کرائیں. تو یہ جو مطلب ہمارے ہیلتھ ورک فورس ہے ان کی اچھی طرح ریکروٹمنٹ ہو، کھنگال کے اچھی تعلیم دی جائے، اداروں کو صحیح طریقے سے اکوپ کیا جائے تاکہ اچھی ورک فورس پیدا ہو. اب یہ دیکھیں یہ ڈائریکٹ ہیلتھ کو نہیں کرتی، یہ انڈائریکٹ کرتی، تو اس لیے ان کو الفابیٹ میں لے آئے. لاسٹ ون دیٹ از 3.D. امپروو ارلی وارننگ سسٹمز فار گلوبل ہیلتھ رسک. یعنی جیسے کیا زلزلے کا پہلے پتہ چل جائے، سیلاب کا پہلے پتہ چل جائے، کسی ایپیڈیمک کے ہونے کا پہلے پتہ چل جائے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کا انتظام کریں. جہاں جہاں یہ سروس اویلیبل ہیں وہاں سے آپ قرض لیں، کوآپریشن کر کے ان سے کسی طریقے سے لیں، ڈونیشنز لیں. یہ تمام سسٹم ڈیولپ کریں اندر. یہ جو ایپیڈیمک کا وارننگ سسٹم ہے اس کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے ڈیٹا کی ضرورت ہے. اس کو کلیکٹ کرتے رہیں پراپرلی اور انالائز کرتے رہیں. باقی چیزوں کے لیے ہے کہ جی یہ جو فلڈز کو کنٹرول جیسے کرنا، اب پاکستان میں کافی حد تک بہتر ہے. بارش کا بتاتے ہیں، فلڈ کا بتا دیں بھی جو میئر ذریعے لے لیں اتنے دنوں میں یہاں فلڈ آ جائے گا، فلاں ہو جائے گی. کافی حد تک ہم ڈیولپ ہو چکے ہیں اس سلسلے میں، ابھی بہت زیادہ سپیس موجود ہے. تو یہ تمام چیزیں اس طرح کہی گئی ہیں. یہ تھے جی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز، جو کہ ٹوٹل کتنے ہیں؟ 17 ہیں. لیکن ڈائریکٹلی ہیلتھ سے ریلیٹڈ کتنے ہیں؟ وہ ہیں 1. تو لہٰذا اس کو یاد رکھیے کہ وہ 1 ہی ہے اور وہ نمبر 3 ہے. اس کا آپ سے سوال پوچھا جا سکتا. اس کے ٹارگٹ 13 ہیں، یہ ابھی میں نے آپ کو 1 by 1 بتا دیے ہیں 13. اور اس کے انڈیکیٹر جو ہیں جس کے ذریعے میئر کیا جائے گا کہ ہم اپنے منزل تک پہنچے کہ نہیں پہنچے، وہ کیا ہیں؟ وہ 25 ہیں. وہ آپ کو بتائیں گے. اس میں درمیان میں ہم ذکر ان کا کرتے رہیں. وہ آپ کے درمیان یہ دس واز آل اباؤٹ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول. یہ انڈر پروگریس ہیں، یہ جاری ہیں. 2030 میں جا کے ویلیویشن ہوگی کہ کون سے ملک نے اچیو کیا اور کون سے ملک پیچھے رہ گئے. تو کوئی ایسی بات جو سمجھ نہ آئی ہو، بڑا سادہ کام ہے. یہ MDGs کی ایکسٹینشن ہے، اس کو بڑھا دیا گیا ہے اور باتیں تقریباً مور اور لیس وہ ہیں، چند ایک نئی ڈال دی گئی ہیں. تو لہٰذا اور ایک موقع دیا گیا 15 سال اور کا کہ آپ محنت کریں اور مزید بہتر کریں اپنے آپ کو. بہت شکریہ. تو ہم بتائیں سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ. تو آج تک کے لیے یہی کافی. تو اگلی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.